د شپکلنی معشومی ماریا په قتل کې ککر ملزم په څلیرویشتو ګنټو کې دننه دننه ګرفتار کړی شوی دی. ملزم د نیولو وروسته د خپل جرم اعتراف هم کړی دی. د زلالور دیر د پولیسو مشر ضیاءالدین د میډیا سره د خبرو په مخال وویل چې په د روانې میاشتې په څلورم تاریخ باندې د منډې تاڼې ته اطلاع میلاو شوه چې یو شپکلنی ماشوم لاش د دریای فنجګوره نه موندلی شوی دی. ماشوم لاش د تیمرګری هسپتال ته منتقلیدلو وروسته د ماشومې د وژل شوي ماشومې پلار عبدالرحمن ولد ناصر خان خال وویل چې شپکلنه ماشومه ماریا د چهارشنبې په ورځ له کوره ووتله او بیا یې لاش د سیند په غاړه میلاو شو. د پلټنې وروسته دا معلومه شوه چې د ماشومې مرګ د ډوبېدو د وجې نه بلکې چا وژلې ده. د ماشومې پلار وویل چې زما له هیڅ چا سره تاوتریخوالی نشته. پولیسو د نامعلوم ملزمانو خلاف مقدمه درج کړه او پلټنې یې شروع کړې. پولیس د کامیابو پلټنو نه پس ملزم نیازعلي ولد ګلریب خان چې موجوده فتح چې مستقل فتح بنو ده او موجوده په لور دیر خزانه کې اوسیږي گرفتار کړی دی. ملزم د نیولو وروسته د خپل جرم اعتراف هم کړی دی. لور टीम ने काम करके इलाके की प्रोफाइलिंग ह्यूमन इंटेलिजेंस और टेक्निकल इंटेलिजेंस दोनों से मदद लेते हुए 24 घंटे के अंदर अंदर मुलजिम को गिरफ्तार कर लिए और मुलजिम ने पुलिस के सामने इंटरोगेशन में इंकशाफ किया. उसने सारे वाकया भी बताया. उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया और इसके बीच में मैं मीडिया के दोस्तों का इलाके के मशरान का और जो सोसाइटी है इनका भी शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने पुलिस के साथ बिल्कुल मिल के हर बंदे ने अपने घर का केस समझा इसको तो अल्लाह ताला ने इतने छोटे टेन्योर वक्त में हमें कामयाबी दी है. मैं इस वाक्य के हवाले से फिर दोबारा अपने जो पेरेंट्स हैं बच्चों के उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेहरबानी करें अपने बच्चों के ऊपर नज़र रखें. ये जो वाक्य हुआ ये जो मुलजिम है ये भी इनका हमसाया ही है और इसने बच्ची को टॉफियाँ देने के और इस बांधे पर बुलाया और बच्ची को ले गया अपने साथ. तो अपने माशरे पे अपने इर्द गिर्द पे नज़र रखना ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली रखे. बाकी ये केस अलहमदिल्ला सॉल्व हो गया 24 घंटे के अंदर अंदर सॉल्व हो गया. मैं फिर आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ. आपका शुक्रिया.